बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब अली, अभी 24 नवंबर के एहतजाज को लेकर आज 19 तारीख है और उसमें 5 दिन बाकी हैं, लेकिन हुकूमत जो पहले कल तक ख्वाजा आसिफ कह रहे थे कि देखिए जी हमारी तरफ से मुज़ाकरात की ऑप्शन मौजूद है, ऑफर मौजूद है, लेकिन इमरान खान हमसे बात ही नहीं करना चाहते, तो वो एस्टैब्लिशमेंट से ही बात करना चाहते हैं। उसके बाद वो अंसार अब्बासी जो चंद रोज पहले हमें ये बता रहे थे कि देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सीनियर रहनुमा हैं वो खुश नहीं है इस एहतजाज को लेके और बाकी चीजों को लेके, और वो इमरान खान का चूंकि ये इसमें से कोई वो निकलना नहीं है, कोई फायदा नहीं होगा। लेकिन आज उसी अखबार के अंदर अंसार अब्बासी ने जो खबर छापी है उससे आपको अंदाजा लगता है कि हो क्या रहा है, इस्लामाबाद में चल क्या रहा है कि आप सैकड़ों कंटेनर्स, आप नई रबड़ बुलेट्स, आप बाकी चीजें तो मंगवा रहे हैं 2 महीने के लिए दफा 144, और उसके बावजूद आपसे जब बात नहीं बन रही तो क्या मामला। खबर जरा सुनिएगा। आज जंग अखबार में खबर लगी है कि हुकूमत पीटीआई आला सतह राबिता, मुमकिना ब्रेक थ्रू की कोशिशें, मुज़ाकरात कामयाब हुए तो 24 नवंबर का एहतजाज मुलतवी हो सकता है। मुज़ाकरात में शामिल अफराद के नाम अफशा हुए तो एस्टैब्लिशमेंट और पीटीआई में मुफाहमत की कोशिशें बेकार हो सकती हैं। बातचीत मस्बत हुई तो हुकूमती शख्सियत मुख्तदर हलकों को एतमाद में लेगी, पीटीआई को कुछ यकीन दहानियां कराई जा सकती हैं। इब्तदाई राब्ता मस्बत, मुज़ाकरात हुए तो ये पीटीआई और हुकूमत के माबैन होंगे। किसी भी इत्तेफाक से कबल हुकूमत को मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट की मंजूरी दरकार होगी। लुबे लुबाब ये है कि अंसार अब्बासी के मुताबिक तहरीक इंसाफ और पीटीआई का राब्ता हुआ है और उसमें दोनों जानिब से नाम जाहिर नहीं किए गए, और बुनियादी बात यह है कि ये तो जनाब कोशिश है पीटीआई और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान मुफाहमत की, और अगर बातचीत कामयाब होती है तो पीटीआई को कुछ एश्योरिटीज दी जाएंगी और उसके साथ ही एस्टैब्लिशमेंट जो है उससे गारंटी ली जाए। गारंटी से मुराद यह है कि उनसे मंजूरी ली जाएगी। फिर तो इमरान खान की बात दुरुस्त हुई ना कि इस हुकूमत के पास कोई इख्तियार नहीं है और बात उनसे की जानी चाहिए जिनके पास असल इख्तियार है, और वो एस्टैब्लिशमेंट है। अब ये बातें जो की जा रही हैं इसके क्या मकासद हो सकते हैं, इसकी 2-3 वजूहात हो सकती हैं। पहली बात यह है कि आपको इससे अंदाजा होना चाहिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज कामयाब है कि नहीं है, एहतजाज कामयाब हो रहा है कि नहीं हो रहा। अच्छा, इसको भी छोड़ देते हैं। अगली बात यह है कि इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऑफिशियली कमेंट जरूर देना चाहिए। आपके लोग जब गिरफ्तारियां दे रहे हों और आपके लोग जब इस पूरे के पूरे निजाम का मुकाबला कर रहे हों, तो आपके बारे में जब ये तस्सुर कायम किया जाए कि आपका और हुकूमत का कोई राब्ता हुआ है, तो फिर आपको उसके बोलना चाहिए, अपना जवाब देना चाहिए, ताकि आपके कारकुनान को पता चले कि ये कहीं ऐसा तो नहीं है कि उनको डीमोरलाइज किया जा रहा है या उनकी सफों में तफरीक के तकसीम पैदा करने के लिए, ताकि उनके हमारी तो बातचीत चल रही है, हमें तो एहतजाज करने की जरूरत नहीं है। इसके ऊपर आज फवाद चौधरी ने कहा कि हुकूमत के हमायती अखबार दी न्यूज के मुताबिक हुकूमत तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात करना चाहती है तो अच्छी बात है, लेकिन मुज़ाकरात का माहौल बनाने के लिए सियासी कारकुनों को रिहा किया जाना चाहिए और बर्बरियत और फस्तायत रोकी जाए। उम्मीद है अली अमीन गंडापुर आज एपिक्स कमेटी को बताएंगे कि तहरीक इंसाफ में दहशतगर्दी को कैसे रोका गया और खैबर पख्तूनख्वा को तवील अरसे बाद अमन कैसे नसीब हुआ था। उसके लिए सियासी तरीका इख्तियार करने की जरूरत है और इमरान खान के बगैर पाकिस्तान की सियासत में ठहराव मुमकिन नहीं है, क्योंकि अवाम की अक्सरियत इमरान खान को अपने दुखों का मदावा समझती है। अब बात यह है, ये बात ठीक है कि अगर आप ये सब कुछ करना चाहते हैं और आपकी मुज़ाकरात की नेक नियति है तो फिर आप इस तरह से मुज़ाकरात करें ना जिसमें समझ भी आए, लोगों को रिहा करें, ना कि पता चले कि आप ये सारा कुछ कर रहे हैं। और आज एपिक्स कमेटी का इजलास होना है दिन 2 बजे, और उसमें जाहिर है कि मिलिट्री लीडरशिप भी बैठी होगी और गंडापुर अपने सूबे की नुमाइंदगी करेंगे। और अब इनको डर क्या लगा हुआ? अब एक जानिब तो ये कहते हैं कि जनाब हुकूमत ने राब्ता किया है, और खान साहब को तो मुबारक होनी चाहिए। खान साहब को मुबारक इसलिए होनी चाहिए कि देखिए एहतजाज की कॉल से पहले हुकूमत का राब्ता इस बात का सबूत है कि हुकूमत को परेशानी है। वो टीवी स्क्रीन के ऊपर, वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर जो मर्जी करती रहे
اور اس میں آپ نے دیکھا کہ رات کو فیصل وابڈا کس قسم کی باتیں کر رہے تھے، اور آج پھر اسلام آباد سے اطلاع ہے کہ 2:10 کے اوپر نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے اندر جو فیصل وابڈا ہے وہ پریس کانفرنس کریں گے، اور جب وہ پریس کانفرنس کریں گے تو تمام ٹی وی چینلز براہ راست ان کو دکھائیں گے، کسی کی ہمت یا مجال بھی نہیں ہے ان کو نہ دکھانے کی۔ تو اب عرفان صدیقی کیا کہتے ہیں، وہ بھی نواز شریف کے حکومت کے دستے راست ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی عمران خان کو معلوم ہے جس دن نواز، شہباز، زرداری اور بلاول کے ساتھ بیٹھیں گے اور یہ منظر ٹی وی سکرینوں کی زینت بنے گا، اس دن تحریک انصاف کی 28 منزلہ عمارت زمین بوس ہو جائے گی اور خان صاحب کے لیے اپنے پیروکاروں سے آنکھیں ملانا بھی مشکل ہو جائے گا۔ یہ بات درست نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف ایسا نہیں ہے کہ کوئی آئسولیشن میں چلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے کیا الیکشن سے پہلے اسمبلیاں توڑنے کے اوپر اور الیکشن والے معاملات کے اوپر حکومت سے مذاکرات نہیں کیے تھے؟ فواد چوہی صاحب، بیرسٹر علی ظفر صاحب یہ جا کے ملتے نہیں رہے تھے؟ اب آپ کے پاس الیکشن کروانے کا مینڈیٹ ہی نہیں تھا، آپ کے پاس اختیار ہی نہیں تھا، تو پاکستان تحریک انصاف اس کے اوپر کیا کرتی؟ تو آپ پاکستان تحریک انصاف کو اس کے حوالے سے نہیں کہہ سکتے کہ یہ ان کا قصور ہے، اور تحریک انصاف کو آپ اس حوالے سے وہ کام نہیں کر سکتے۔ اب دو ڈیولپمنٹس اور ہیں۔ ایک آج یہ جو کہا جا رہا ہے کہ اعلیٰ شخصیت کا رابطہ ہوا ہے، علی امین گنڈا پور نے آج عمران خان سے ملنا ہے۔ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اڈیالہ کے آس پاس سیکیورٹی کو سخت کیا گیا ہے، تو یہ ملاقات بھی ایک اہم ہوگی عمران خان کے حوالے سے۔ دوسرا، شاہ محمود قریشی صاحب نے 1-2 دن پہلے بات چیت کرتے ہوئے کہا تھا کہ جو لیڈرشپ بند ہے ان سے ملیں، ان کا ایک سیاسی تجربہ ہے، ان سے پوچھیں کہ کیسے کیا کچھ کرنا ہے۔ تو اطلاعات یہ ہیں کہ چونکہ کوٹ لکھپت جیل کے اندر ٹرائل شروع ہو گئے ہیں 9 مئی کو لے کے، اور آج سلمان اکرم راجہ جو ہیں وہ کوٹ لکھپت جیل کے اندر شاہ محمود قریشی صاحب سے، ڈاکٹر یاسمین راشد سے، عمر سرفراز چیمہ سے اور جو دیگر قیادت ہے ان سے ملاقات کریں گے، اور اب اس ملاقات کے بعد کیا طے پاتا ہے یا وہ کیا اعلان کرتے ہیں یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہوگا۔ چلے، یہ تو پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہیں، اور پولیٹیکل ڈیولپمنٹ سے ایک ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ محسن نقوی مولانا فضل الرحمان کے پاس ملاقات کے لیے پہنچے ہوئے تھے، اور یہ کہا تھا کہ جی 26 ترمیم کی منظوری میں مولانا صاحب کے تاریخ ساز کردار کے اوپر انہوں نے ان کا شکریہ ادا کیا ہے۔ اچھا، اب ایک ڈیولپمنٹ یہ بھی ہے کہ انسداد دہشت گردی اسلام آباد میں تھانہ سنجانی کے مقدمے کے اندر زرتاج گل، عمر ایوب، فیصل امین کی جو عبوری ضمانت ہے اس میں 5 دسمبر تک توسیع کر دی گئی ہے۔ لیکن میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ سپریم کورٹ کے اندر جو آئینی بینچ بنایا گیا ہے وہ ایک سے بڑھ کر ایک کمال کر رہا ہے۔ ایک ان کے سامنے درخواست یہ تھی کہ آرمی چیف کی جو مدت ملازمت میں توسیع ہے اس کے خلاف ایک درخواست تھی، اس پہ رجسٹرار آفس نے اعتراضات لگائے تھے، اور اس درخواست کے رجسٹرار آفس کے اعتراضات کو برقرار رکھتے ہوئے اس درخواست کو عدم پیروی کی بنیاد کے اوپر خارج کر دیا گیا ہے۔ تو بالکل ٹھیک ہے، اس کو خارج کرنا بھی چاہیے تھا۔ اور اس کے بعد ایک اور جو میٹر ہے کہ سپریم کورٹ کے جو اعلیٰ عدلیہ کے ججز ہیں وہ پارلیمنٹ میں تقریروں کے خلاف ایک درخواست دائر کی گئی تھی، اور درخواست گزار محمد اختر نقوی جو ہیں ان کی درخواست کے اوپر بھی اعتراضات لگائے تھے رجسٹرار آفس نے۔ تو آج جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں جو 7 رکنی آئینی بینچ ہے اس نے اعتراضات برقرار رکھتے ہوئے اس درخواست کو بھی خارج کر دیا۔ اور جیسے جمال خان مدوخیل تو کہہ رہے تھے کہ ہمیں بار بار یاد کروایا جاتا ہے کہ سپریم کورٹ میں 60,000 مقدمات جو ہیں وہ زیر التوا ہیں۔ نہیں جی، سپریم کورٹ کے کیا ہی کہنے۔ اب ایک اچھی خبر یہ ہے کہ پہلے ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ جو سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کے ججز ہیں یہ باقی کیسز نہیں سنتے۔ آپ آئینی بینچ تو سنتے ہیں، لیکن جو ریگولر کیسز ہیں وہ ظاہر ہے کہ وہ متاثر ہوتے ہیں، لوگ دور دراز سے آتے ہیں، ان کے کیسز جب آپ عدالتوں میں ٹیک اپ نہیں کرتے تو وہ بیچارے کیا کریں۔ تو اب اس بارے میں خبر یہ آئی ہے کہ ایک تو ریوائز کیا گیا آج سپریم کورٹ کے جو کاز لسٹ ہے، اور بتایا گیا ہے کہ آئینی بینچ کے جو ممبران، یہ جو 7 ججز ہیں، یہ 7 بجے کے بعد ریگولر بینچز میں بیٹھیں گے۔ بڑی مہربانی، انہوں نے بڑا قوم کے اوپر احسان کیا ہے کہ یہ آئینی بینچ میں بھی سنیں گے اور ریگولر بینچ کے اندر بھی سنیں گے۔ قوم ان کے اس احسان کو کبھی بھی بھولے گی نہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ خدا حافظ۔